भाई हुआ यूं कि ट्रेन के डब्बे में दो मुसाफिर सफर कर रहे थे। एक बुजुर्गवार थे और एक नौजवान था। अब दो ही मुसाफिर थे तो बुजुर्गवार ने नौजवान से कहा कि भाई कोई बात करते हैं ताकि सफर कटे। नौजवान ने कहा क्या बात करें, आप ही कोई बात शुरू करें। बुजुर्ग ने कहा ऐसा करते हैं कि कराची के मसाइल पर बात करते हैं। नौजवान ने कहा कि बात करेंगे, लेकिन पहले आप मेरे एक सवाल का जवाब दें। उन्होंने कहा जरूर। नौजवान ने कहा ये बताइए कि कद्दू पाकिस्तान में हरा, इंडिया में पीला और बांग्लादेश में सुर्ख क्यों होता है। वो बुजुर्ग भौंचक्का हो गए, हक्का बक्का होकर नौजवान को देखते रहे, भाई ये क्या सवाल हुआ। तो बुजुर्ग ने कहा भाई मुझे नहीं पता। नौजवान ने कहा पता आपको कद्दू का नहीं है, और चले हैं कराची के मसाइल पे बात करने। कराची में सूरत हाल ये है कि किसी न किसी तरह हाँपते कांपते मुर्तज़ा वहाब साहब जो हैं वो मेयर कराची मुंतखब हो गए हैं 193 वोटों के मुकाबले में 173 वोट लेके। मेयर तो वो बन गए, लेकिन इसका जो मुल्की सियासत पे गहरा असर हुआ वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। इसका जो सबसे पहला असर हुआ वो ये कि जरदारी साहब ने जो प्रोजेक्ट बिलावल लॉन्च किया था वो धपड़धूस हो गया, शाहिद मसूद साहब के अल्फाज में। सूरत हाल ये है कि उनको, बिलावल साहब को बड़ी दानिशमंदी के साथ वजीर खारजा बनाया गया। इस हैसियत में उनके सारे दुनिया के दौरे कराए गए, उनके टीवी इंटरव्यूज़ कराए गए, और इस पूरे प्रोजेक्ट में बिलावल साहब को एक स्टेट्समैन की हैसियत दी जा रही थी। उनकी दानिशमंदी की, उनकी विजडम की, उनकी कम्युनिकेशन को हवा दी जा रही थी, उसको लॉन्च किया जा रहा था। लेकिन इस पूरे जो मेयर कराची का इंतखाब है, इसके नतीजे में इसको बुरी तरह नुकसान पहुंचा है। सूरत हाल ये है कि इस पूरे प्रोजेक्ट बिलावल के गुब्बारे में मेयर कराची के इंतखाब की सुई चुबो दी गई है और ये धमाके से फट गया। अब बिलावल की हैसियत एक स्टेट्समैन की नहीं है, वो एक गैर मुतनाज़िया से फ़र्द थे, लेकिन अब वो एक मुतनाज़िया फ़र्द हैं। और जब तक मुर्तज़ा वहाब कराची के मेयर रहेंगे और आने वाले हालात को जिस तरह उनको सामना करना पड़ेगा, उसमें ये सवाल बिलावल का भी ताक़ुब करता रहेगा कि इस तरह गैर जमहूरी तरीके से मुर्तज़ा वहाब को क्यों मेयर मुंतखब कराया गया। मैं इस मुल्क का वज़ीर ख़ारजा हूँ, वज़ीर आज़म साहब, मैं टैंकर से पानी लेता हूँ, ख़रीदता हूँ। यानी सूरत हाल की मज़गा ख़ेज़ियत का अंदाज़ा करें और पीपल्स पार्टी की परफॉर्मेंस का अंदाज़ा करें कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो इस्लामाबाद में भरे मजमे में ये बात कहते हैं कि कराची में मेरा घर जो क्लिफ्टन में वाक़ है, वहाँ मैं खुद पानी का टैंकर जो है वो ख़रीद के पानी डलवाता हूँ। तो इससे आप सूरत हाल की मज़गा ख़ेज़ियत का अंदाज़ा करें। दूसरी तरफ जब उनको अंदाज़ा हुआ कि ये बात उनके मुंह से गलत निकल गई है, तो उन्होंने इसकी वजाहत की, और वो जो कहते हैं ना उज़्रे गुनाह बदतर अज़ गुनाह, वजाहत उन्होंने ये की कि मुशर्रफ के दौर में तकरीबन 15 साल पहले मेरे घर की लाइन काट दी गई थी। तो भाई आप 15-20 साल में अपने घर की लाइन बहाल नहीं करवा सके तो कराची के मसाइल कैसे हल करेंगे। मेयर का इलेक्शन में हमने सही नहीं करा सके तो जनरल इलेक्शन क्या कराएंगे। सवाल तो ये उठता है कि एक मेयर का इलेक्शन जिसमें लोग सामने आकर 600-700 आदमी वोट डालता है, उसके अंदर चोरी हो गई है, तो फिर बाकी क्या बचेगा। फिर आप जनरल इलेक्शन पर क्या आप करेंगे। मसला सिर्फ मेयर का नहीं है, मसला उस अमल का है, उस प्रोसेस का है जो कराची में मेयर के लिए हुआ। 193 वोट लेने वाली पार्टी या जो अलायंस था जमात इस्लामी का हार गया, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कम से कम नंबर्स के एतबार से एक अकलियती पार्टी थी, उन्होंने अपना मेयर मुंतखब करवा लिया। दुनिया में जहां जमहूरियतें हैं, जिसके पास नंबर ज्यादा होते हैं उसको ये मौका दिया जाता है कि वो अपनी हुकूमत बनाए, क्योंकि उनके पास अक्सरियत है, और अकलियती पार्टी ऑपोजिशन में बैठती है। यहां अकलियती पार्टी कराची का मेयर मुंतखब करवाने में कामयाब। क्या कराची 193 वोट लेने वाली जमातें जो हारी हैं, क्या ये जमहूरियत है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बड़ा शौक था कि वो पूरे सिंध की तरह कराची की भी सबसे बड़ी पार्टी और बिला शिरकत गैर मालिक नजर आए, लेकिन इस इलेक्शन में के बाद कोई भी पीपल्स पार्टी को कराची की सबसे बड़ी पार्टी तस्लीम करने पर तैयार नहीं है, और ये सूरत हाल सब तरफ नजर आ रही है। यानी मीडिया पर आप शर्जील मेमन को वसीम बदामी के सवालात के मामले में बार बार अपने चेहरे को टच करते हुए और बार बार पसीना पोंछते हुए देखें। इस तरह नासिर हुसैन शाह को काशिफ अब्बासी के सामने लाजवाब होते हुए देखें। फिर पूरे मुल्क में पीडीएम के इत्तेहादियों से लेकर और सहाफ़ियों तक हर एक को इस इंतखाबात के ऊपर सवालात उठाते हुए देखें। फिर पीपल्स पार्टी की अपनी बॉडी लैंग्वेज देखें, उनका कोई फ़र्द मीडिया पर आकर मीडिया को सामना करने पर तैयार नहीं है। और दूसरी तरफ
اس پورے واقعے کے بعد میئر کراچی کے انتخاب کے بعد جس طرح پیپلز پارٹی نے کراچی میں اپنا اسٹرینتھ شو کرنے کی کوشش کی اور اس میں بری طرح ناکام ہوئی. ایک روکھا پیکا سا جشن بلاول ہاؤس پر منایا گیا جس کے اندر 3 کروڑ کے شہر میں چند 100 لوگ موجود تھے. پھر دوسری طرف پولو گراؤنڈ میں جو افتتاحی تقریب ہوئی اس میں سے بھی سب سے بڑی خبر نکلی وہ نبیل گبول کے ساتھ بلاول صاحب کا رویہ تھا. اور تیسری دفعہ بلاول نے جو ککری گراؤنڈ میں ایک اسپورٹس سینٹر کا افتتاح کیا اس میں جس طرح جن لوگوں نے لیاری میں پیپلز پارٹی کی پرفارمنس دیکھی ہے اور جو ککری گراؤنڈ کی تاریخی حیثیت ہے پیپلز پارٹی کی جدوجہد کے حوالے سے اس حوالے سے یہ انتہائی روکھی پھیکی تقریب تھی. تو یہ پیپلز پارٹی کی پرفارمنس ہے میئرشپ کے الیکشن کے بعد. نہ مبارک سلامت کا شور، نہ کہیں جوش و خروش، نہ کہیں جیالوں کے روایتی رقص. حقیقت یہ ہے کہ یہ فتح وہ فتح نہیں ہے جس کا کوئی سیاسی جماعت خواب دیکھتی ہے اور اس فتح کے اوپر ہمیشہ سوالات اٹھتے رہیں گے کہ ہم میثاق معیشت کر لیں. یہ میثاق معیشت نہیں ہے بلکہ یہ اس سے پہلے ان کو حساب کرپشن دینا پڑے گا. معیشت تو تم لوگوں نے تباہ کی ہے. کہتے ہیں کہ شرجیل میمن تو ایک مڈل کلاس غریب آدمی ہے جن کو پارٹی نے یہ مقام دیا ہے. اس غریب آدمی کے ایک گھر کے ایک ٹینک سے 2 ارب روپے نکل جاتے ہیں. یہ میثاق معیشت ہے ان کا. تو زرداری صاحب کے بلاول ہاؤس سے اور وہ سارے ہاؤسز اور وہ ساری زمینیں جن پہ قبضہ ہوا ہے اس سے اگر ڈالر برآمد ہونا شروع ہو جائیں تو کسی میثاق کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے احتساب کی ضرورت ہے. اچھا، تیسری چیز جو میں واضح کرنا چاہتا ہوں وہ ہے حافظ نعیم الرحمان فیکٹر. میری رائے یہ ہے کہ حافظ نعیم الرحمان صاحب اگر میئر کراچی بن جاتے تو وہ کم خطرناک ہوتے، لیکن حزب اختلاف کے قائد کی حیثیت سے وہ زیادہ خطرناک ہیں. ایک اور چیز یہ ہوئی ہے کہ حافظ صاحب جو ہیں وہ اس سے پہلے کراچی کے لیڈر تھے، یعنی کسی بھی سیاسی جماعت کی ہیرارکی میں جو لوکل لیول کی لیڈرشپ ہوتی ہے یہ حیثیت ان کو حاصل تھی. لیکن اس میئر کے انتخاب نے ان کے لیے پورے ملک میں ہمدردی کی ایک لہر چل پڑی ہے اور اس سمپیتھی ویو کی وجہ سے وہ پورے ملک میں جانے جاتے ہیں، پہچانے جاتے ہیں، لوگ ان کو سننا چاہتے ہیں، لوگ ان کو دیکھنا چاہتے ہیں. اس کا واضح ثبوت گزشتہ کل جمعے کے دن جو ان کا استقبال ہوا اور جس طرح اسلام آباد جیسے ٹھنڈے شہر میں شدید گرمی کے دوران ان کو لوگوں نے حافظ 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 کے نعروں سے ان کا استقبال کیا اور جس طرح وارفتگی اور جس طرح والہانہ انداز میں ان کو ویلکم کیا، یہ بات ظاہر کرتی ہے کہ حافظ صاحب اب ملک کی سیاست کے دروازے پہ دستک دے رہے ہیں. اور اس حوالے سے یہ ایک نئے لیڈر کی، ملکی لیول کے ایک نئے لیڈر کی چاپ سب کو سنائی دے رہی ہے. کراچی کے لوگوں نے بلدیاتی انتخاب میں سب سے زیادہ ووٹ جماعت اسلامی کو دیے. جماعت اسلامی کراچی کی سب سے بڑی جماعت ہے الحمدللہ. اچھا، جہاں تک مرتضی وہاب صاحب کا معاملہ ہے، ہر آدمی جانتا ہے اور سب نے ان کی پرفارمنس دیکھی ہے. دیکھیں، ان کے معاملے میں ان کی جو سب سے بڑی کریڈیبلٹی ہے وہ فوزیہ وہاب مرحومہ کا صاحبزادہ ہونا ہے. اس کے علاوہ ان کے اکاؤنٹ میں کوئی چیز موجود نہیں ہے. وہ پچھلے 1.5 سال سے کراچی کے ایڈمنسٹریٹر رہے ہیں لیکن کوئی ریفلیکشن، کوئی پازیٹیو ریفلیکشن ان کا نہیں ملا. بالعموم وہ شکایتیں کرتے رہے یا بالعموم وہ مخالفین پر تنقید کرتے رہے. کارکردگی دکھانے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں ہے. اس پوری الیکشن کمپین میں پیپلز پارٹی نے شہری لیول پہ اپنا کوئی کارنامہ نہیں بتایا. دوسری بات یہ کہ ان کے ساتھ پیپلز پارٹی کے گناہوں کا بوجھ ہوگا. پیپلز پارٹی پچھلے سالوں سے، پچھلے کئی ٹرم سے اس شہر میں اور صوبے میں اقتدار میں ہے، لیکن پیپلز پارٹی کے پاس کارکردگی بتانے اور دکھانے کے لیے کچھ نہیں ہے. اور مسئلہ صرف یہ ہوگا کہ مرتضی وہاب ایک پازیٹیو فیس کے طور پہ میڈیا کا سامنا کرتے رہیں گے. ان کے پیچھے سندھ کی جو لوکل اسٹیبلشمنٹ ہے جس میں افسران بھی شامل ہیں اور جس میں وڈیرا بھی شامل ہے، یہ اپنے کھل کھیلتے رہیں گے اور کراچی جو ہے تباہی کا سامنا کرتا رہے گا خاکم بدہن. تو پیارے ہم شہر، بات یہ ہے کہ اب کراچی کے مسائل کو وہ لوگ حل کریں گے جنہیں جو ہمارے جو شروع میں جوک سنایا تھا اس کے الفاظ میں کدو کچھ نہیں پتا. کتنے ووٹ لیے؟ ووٹ